अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहता हूँ आप सबको। ये कैसे में आज दिन है मंगल का, 26 फरवरी 2019 का। आज के सऊदी खबरनामे के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, वीडियो की जानब बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के निशान को दबा दीजिए। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट कुवैती परचमों से सज गया। रियाज में किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाज कुवैत के 58वें कौमी दिन के मौके पर कुवैत के परचमों से सज गया। एयरपोर्ट हुकाम ने बरादर मुल्क कुवैत के साथ अखुवत के रिश्तों के भरपूर हिजार के लिए मुतअद्दिद प्रोग्रामों का एहतमाम किया। इस्तकबालिया और अलविदाया हालों में खैर मुकदमी बैनर्स भी लगाए गए हैं, जबकि कुवैत आने जाने वालों को यादगारी तहाइफ और गुलदस्ते भी पेश किए जा रहे हैं। सऊदी फौजी दस्ता सूडान पहुंच गया। सऊदी अरब और सूडान बहरी फौजी मशकें आज से शुरू होंगे। सऊदी बहरिया का दस्ता अल फलक 3 बहरी फौजी मशकों में शिरकत के लिए सूडानी शहर पोर्ट सूडान पहुंच गया। असफान में फैस अल दोरी के नए स्टेशन का ठेका। घरेलू तशद्दुद पर सऊदी खातून ने ऑस्ट्रेलवी हुकाम का सहारा ले लिया। ऑस्ट्रेलिया में स्कॉलरशिप पर तालीम हासिल करने वाली सऊदी खातून ने घरेलू तशद्दुद के बाद मकामी हुकाम से मदद तलब कर ली। अदालत ने खावंद को इसके करीब ना जाने का हुक्म जारी कर दिया। सऊदी सहावी असील ने ये इतला देते हुए बताया कि सऊदी खावंद ने ना सिर्फ ये कि अपनी अहलिया पर तशद्दुद किया, बल्कि इससे अपनी बच्ची छीनने की धमकी भी दी थी। दोनों में इख्तलाफात भड़क गए थे। सऊदी खातून दिल बर्दाश्ता होकर तालीम तरक करने तक जा पहुंची। सऊदी सहाफी ने तवज्जो दिलाई कि हमारे सफारतखानों को इस हवाले से अपना किरदार अदा करना चाहिए, घरेलू तशद्दुद के मसाइल हल करने की फिक्र करनी चाहिए। ऐसा न करने पर ही खवातीन गैर मुल्की रियासती अदारों से मदद तलब करने पर मजबूर हो रही है। रियाज और कसीम में कोरोना के 2 नए मरीज। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि रियाज और कसीम में कोरोना वायरस के 2 नए मरीज रिकॉर्ड पर आए हैं। वजारत सेहत के तहत कंट्रोल एंड कमांड सेंटर ने इतवार को ऐलामिया जारी करके बताया कि रियाज में रहने वाली 24 साल खातून कोरोना वायरस में मुबतला पाई गई है। इसे घर में अलग थलग कर दिया गया है। दूसरी खातून का तलग अनीजा से है, इनकी उम्र 96 बरस है। वो कोरोना वायरस से मुतासर होकर जब हां को गई। 24 सऊदी रजाकार जरूरतमंदों के लिए वक्फ। अल जुबेल टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट में जेर तालीम 24 सऊदी नौजवानों ने नादारों और गरीबों के मकानात में इसलाह मुरम्मत का काम अपना जिम्मा ले लिया। उन्होंने समाजी खिदमत का काम वहज फ्लाई सोसाइटी के तवस्त से अंजाम दिया। सऊदी नौजवान 5 जरूरतमंद खानदानों के घर पहुंचे। वहां उन्होंने बिजली की नई वायरिंग की, टॉयलेट में गर्म पानी का इंतजाम किया। वाहिद सोसाइटी की चेयरपर्सन नवाल अल हुसैन ने यह इतला देते हुए बताया कि हमारे यहाँ रजाकाराना अमल का कल्चर मकबूल हो रहा है। मुतअद्दिद अदारे हमारे साथ तआवुन कर रहे हैं। पाकिस्तानी रहायश पर मुर्दा पाया गया। मक्का मुकरमा मुकद्दस शहर में अल शराए पुलिस ने इतला दी है कि इसी अलजीमा तहसील की एक कंपनी की रहायश से एक पाकिस्तानी शहरी की लाश मिली है। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तानी जीमा तहसील में एक कंपनी में मुलाजिम था। इसकी लाश रहायश के बाथरूम से बरामद हुई है। हलाल अहमद ने इब्तदाई रिपोर्ट में बताया कि मौत तिबी है। पुलिस ने मजीद इत्मीनान के लिए जरूरी कार्रवाई भी शुरू कर दी। 2025 में तैयार होगा अलजहरानी। अलजहरानी खलाई टेक्नोलॉजी कंपनी ने ऐलान किया है कि 2025 में 100% अरब मिसाइल खला में भेजा जाएगा। कंपनी हाल एड में मुनक्कद खलाई सनत की नुमाइश और कॉन्फ्रेंस में भी शरीक हुई। इस कॉन्फ्रेंस में मुस्तकबिल के मंसूबे पेश करने के लिए 10 अफराद का इंतहाब किया गया। कैप्टन अब्दुल्ला अल जहरानी इनमें से एक थे। उन्होंने सबक से गुफ्तगू में कहा कि अरब ममालिक को खलाई सनत और टेक्नोलॉजी की दौड़ में शरीक होना पड़ेगा, इसके बगैर बात नहीं बनेगी। डिजिटल करेंसी में तजारत की इजाजत नहीं, वजारत इतलात। रियाज, डिजिटल करेंसी में काम करने वाले किसी भी अदारे को सऊदी अरब में काम करने की इजाजत नहीं। इन अदारे के ये दावे कि उन्हें सऊदी अरब में काम करने की इजाजत है, झूठ और बेबुनियाद हैं। ये बात सऊदी वजारत इतलात ने एलामिया जारी करते हुए कही।
وزارت نے کہا کہ ڈیجیٹل کرنسی میں کام کرنے کی کسی بھی ادارے کو اجازت نہیں، اس طرح کے کسی بھی ادارے کے بارے میں معلومات ہوں تو فوری طور پر وزارت کو مطلع کیا جائے۔ اسی طرح فورکس اور فرضی کرنسی کے تمام ادارے غیر قانونی ہیں۔ سعودی عرب میں فرضی کرنسیوں میں تجارت اور لین دین کرنے کی بھی اجازت نہیں۔ وزارت نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو خبردار کیا ہے کہ انٹرنیٹ پر بے شمار ویب سائٹس ایسی ہیں جو فرضی کرنسی اور شیئر مارکیٹ میں کاروبار کی ترغیب دیتے ہیں اور اس پر غیر معمولی منافع کا وعدہ کرتی ہیں، ان سے ہوشیار رہا جائے، یہ تمام ویب سائٹس غیر قانونی ہیں۔ شاہ سلمان سے عراقی صدر کی ملاقات۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز سے شرم الشیخ میں عراقی صدر بھرمسال نے ملاقات کی، وہ بھی یورپی عرب کانفرنس میں شرکت کے لیے مصر کے ساحلی شہر پہنچے ہوئے تھے۔ مملکت میں مزید بینکوں کے انضمام کی کوئی توقع نہیں۔ ساما۔ سعودی عربین مانیٹری اتھارٹی ساما کے گورنر ڈاکٹر احمد نے بتایا کہ فی الوقت مزید بینکوں کے ایک دوسرے میں انضمام کی کوئی توقع نہیں۔ وہ ریاض شہر میں مالیاتی ٹیکنالوجی کانفرنس اور نمائش میں شرکت کے موقع پر بات چیت کر رہے تھے۔ مکہ میں اس پلٹی کی عمارت کویتی پرچموں سے سج گئی۔ مکہ مکرمہ میں میونسپلٹی نے کویت کی قومی دن کے موقع پر اپنی عمارت کو کویتی پرچموں سے سجا دیا۔ میونسپلٹی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور کویت کے برادرانہ تعلقات کو اجاگر کرنے کے لیے یہ اقدام کیا گیا ہے۔ کویت نے پیر کو 58واں قومی دن منایا اور سعودی عرب نے بھی اپنے کویتی بہنوں کی خوشیوں میں برابر کا حصہ لیا۔ جدہ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا غیر عربوں کو عربی سکھانے کے موضوع پر جزان یونیورسٹی میں عالمی اجلاس۔ جزان یونیورسٹی میں اپنے کیمپس میں فیکلٹی آف آرٹس میں غیر عربوں کو عربی سکھانے کے موضوع پر عالمی اجلاس منعقد کیا۔ اس کی صدارت جزان کے قائم مقام گورنر شہزادہ محمد بن عبدالعزیز بن محمد نے کی۔ وائس چانسلر ڈاکٹر مری القحطانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عربی زبان قرآن پاک اور سنت مبارکہ کی زبان ہے۔ سعودیوں کو روزگار دلانے کا جامع پروگرام آئندہ ریاض میں عالمی فورم۔ سعودیوں کو روزگار دلانے کا جامع پروگرام آئندہ ماہ ریاض میں عالمی فورم۔ ریاض میں فروغ افرادی قوت فنڈ ہدف نجی اداروں کے اشتراک سے 26 تا 28 جمادی الثانی 1440 ہجری پا مطابق 3 تا 5 مارچ 2019 عیسوی تک ریاض انٹرنیشنل کانفرنس سینٹر میں سعودیوں کو روزگار دلانے کا جامع پروگرام تیار کرنے کے لیے عالمی فورم کے اجلاس منعقد کرے گا۔ گومیز کی ٹی شرٹ نے سعودی بچے فیصل الغامدی کو مشہور کر دیا۔ سعودی بچے فیصل الغامدی نے کہا ہے کہ وہ الحلال فٹ بال کلب کے معروف غیر ملکی کھلاڑی گومیز کی عطا کردہ ٹی شرٹ کسی بھی قیمت پر کسی کو بھی نہیں دے گا۔ اس ٹی شرٹ کی صدائے بازگشت کھیلوں کی دنیا میں دور دور تک سنی گئی۔ الغامدی کا کہنا ہے کہ اسے گومیز کے ایک مداح نے ٹی شرٹ کے لیے گاڑی اور موبائل کی پیشکش کی تھی، جسے اس نے مسترد کر دیا۔ الغامدی نے بتایا کہ ٹی شرٹ کے بعد محلے میں اس کے پڑوسی اور دوست احباب اسے گومیز کہہ کر بلانے لگے ہیں۔ الغامدی نے کہا کہ مجھے یقین نہیں تھا کہ گومیز مجھے اپنی ٹی شرٹ دے دیں گے۔ جمعہ کو سعودی عرب کے متعدد علاقوں میں گرد آلود ہواؤں کا امکان۔ ماہر موسمیات عبدالعزیز الحسینی نے بتایا ہے کہ جمعہ کو سعودی عرب کے متعدد علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ شاہراہوں کے مسافر انتہائی احتیاطی تدابیر سے کام لیں۔ ایک اور ماہر موسمیات حسن کرانی نے توقع ظاہر کیا کہ مملکت کے بیشتر علاقوں میں درجہ حرارت بڑا رہے گا، خصوصاً مغربی علاقوں میں اس کا امکان زیادہ ہے۔ موسم کسی بھی وقت تیزی سے تبدیل ہو سکتا ہے۔ اس سے قبل محکمہ موسمیات نے توقع ظاہر کی تھی کہ اسیر، نجران، جاسان، باہا اور طائف کے پہاڑی علاقوں میں گرد آلود ہواؤں کے بعد گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ بحر احمر میں 1.5 میٹر تک اونچی لہریں اٹھیں گی۔ موبائلی کے نئے ایگزیکٹو چیئرمین مقرر۔ موبائلی نے اعلان کیا ہے کہ ان کے ایگزیکٹو چیئرمین احمد ابو دوما کے مستعفی ہونے پر ان کی جگہ سلمان بن عبدالعزیز البدران کو نیا چیئرمین مقرر کر دیا گیا۔ نئے چیئرمین 1 اپریل 2019 سے چارج سنبھالیں گے۔ وہ مواصلات کے شعبے میں طویل تجربہ رکھتے ہیں۔